अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन्फो स्मैश के यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम दी सिम्पसन्स कार्टून्स के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि इनमें हकीकत कितनी है, क्योंकि अक्सर कहा जाता है कि दुनिया में अक्सर वाक़ियात के रोनुमा होने से पहले सिम्पसन्स कार्टून में पेशन गोई कर दी जाती है। इस वीडियो में आपको तमाम हक़ाइक़ से आगाह करेंगे, लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन, आपको भी इस बात का इल्म होगा कि अक्सर वाक़ियात ऐसे हुए हैं दुनिया में जिनकी पेशन गोई सिम्पसन्स कार्टून में पहले कर दी जाती है। कुछ वाक़ियात तो ऐसे हैं जो 5 से 10 साल पहले सिम्पसन्स कार्टून में दिखा दिए जाते हैं। सबसे पहले हम इन वाक़ियात की बात कर लेते हैं जो सिम्पसन्स कार्टून में भी दिखाए गए और फिर हकीकी दुनिया में भी वही वाक़ियात रोनुमा हुए। कुछ दिन पहले ओशन गेट नामी कंपनी की बनाई गई आबदोज़, जो कि टाइटैनिक का मलबा देखने समुंदर की तह में जाती है, इस आबदोज़ में 5 लोग सवार होते हैं जो ये मलबा देखने जा रहे थे। इन 5 लोगों में शहज़ादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद भी शामिल थे। अब आपको ये बताते हैं कि जो वाक़िया सिम्पसन्स कार्टून में दिखाया गया और जो हादसा ओशन गेट के साथ पेश आया वो एक दूसरे से मुमासलत कैसे रखते हैं। नाज़रीन, ये तमाम वाक़ियात हम आपको एक एक करके बताएंगे। आपको ये भी बताएंगे कि सिम्पसन्स कार्टून में क्या दिखाया गया, फिर उसके बाद आपको ये भी बताएंगे कि जो हकीकत में वाक़िया हुआ उनमें कितनी मुमासलत थी। सबसे पहले आपको इस वाक़ये से आगाह कर देते हैं जो कुछ दिन पहले पेश आया है। पहले सिम्पसन्स कार्टून में इसकी पेशन गोई कर दी गई थी। सिम्पसन्स कार्टून में क्या दिखाया गया था आपको ये भी बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि जो हकीकत में हादसा पेश आया है इन 5 लोगों के साथ, ओशन गेट नामी कंपनी की जो आबदोज़ थी जिसमें 5 लोग सवार थे और उसमें एक बाप और बेटा भी शामिल थे, जिसमें शहज़ादा दाऊद और उसके बेटे सुलेमान दाऊद थे, और उनके साथ क्या हुआ और उस आबदोज़ के हवाले से क्या ख़बर आई और फिर कार्टून्स में क्या दिखाया गया, इन तमाम हक़ाइक़ से आपको आगाह करेंगे, तमाम तफसील आपको बताएंगे। नाज़रीन, 2006 में सिम्पसन्स कार्टून्स की एक एपिसोड नशर होती है जिसमें दिखाया जाता है कि एक बाप और बेटा दोनों एक साथ समुंदर की तह में जाते हैं। इनका मकसद एक बहरी जहाज़ जो डूब गया था इससे ख़जाना तलाश करना होता है, और ये एक सबमरीन आबदोज़ को कहते हैं, उस आबदोज़ के ज़रिए ही समुंदर में जाते हैं। अब जो वाक़िया पिछले दिनों पेश आया जो कि टाइटैनिक मलबा देखने गए थे, जिसमें सुलेमान दाऊद और शहज़ादा दाऊद बाप बेटा शामिल थे, वो भी एक आबदोज़ के ज़रिए ही समुंदर की तह में जा रहे थे। अब अगर हम इन दोनों वाक़ियात को देखें तो दोनों में एक जैसी चीज़ें हुई हैं। कैसे? सबसे पहले तो जिस तरह ओशन गेट की आबदोज़ में बाप बेटा सवार थे, इसी तरह सिम्पसन्स कार्टून में भी जो आबदोज़ थी उसमें बाप बेटा सोना तलाश करने समुंदर की तह में जाते हैं। दूसरा ये कि सिम्पसन्स कार्टून में दिखाया गया था कि इनकी आबदोज़ किसी जगह फंस जाती है और आहिस्ता आहिस्ता आबदोज़ की ऑक्सीजन भी कम होना शुरू हो जाती है, और जब ओशन गेट नामी कंपनी की बनाई गई आबदोज़ समुंदर में लापता हुई तो इसी किस्म की खबरें मिल रही थी कि इनकी ऑक्सीजन ख़त्म होने की वजह से इन सब लोगों की मौत वाक़िया हो सकती है, और फिर इन 5 लोगों की मौत की खबर आ जाती है। लेकिन आपको ये बताते चलें कि सिम्पसन्स कार्टून में जो किरदार दिखाए गए थे, जो बाप बेटा सोना तलाश करने समुंदर की तह में जाते हैं, वो सही सलामत यानी कि ज़िंदा वापस आ जाते हैं, लेकिन जो हकीकत में वाक़या पेश आया उसमें तमाम लोग हलाक हो गए थे। नाज़रीन, अब आपको मज़ीद पेशन गोइयाँ और वाक़ियात के बारे में बताते हैं जो सिम्पसन्स कार्टून में भी दिखाए गए और हकीकत में भी रोनुमा हुए। आज से तकरीबन 28 साल पहले 1995 में सिम्पसन्स कार्टून में दिखाया जाता है कि एक कार्टून टेलीफोन पर लाइव वीडियो कॉल पर बात कर रहा होता है, जबकि उस वक्त इस बात का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था क्योंकि उस वक्त टेक्नोलॉजी ने इस फील्ड में इतनी तरक्की नहीं की थी। लेकिन इस किस्त के 15 साल गुजरने के बाद यानी कि 2010 में ऐसे मोबाइल फ़ोन मुतारिफ़ कराए गए जिस पर लोग आसानी से लाइव वीडियो कॉल पर बात कर सकते थे। इस तरह सिम्पसन्स कार्टून्स की ये पेशन गोई जो वाक़िया रोनुमा होने से 15 साल पहले यानी कि 1995 में ये पेशन गोई कर दी गई थी,
کہ ایک کارٹون کریکٹر اس ایپیسوڈ میں لائیو ویڈیو کال پر بات کر رہا تھا اور 15 سال بعد اس طرح کے موبائل ایجاد کیے گئے، 2010 میں اس طرح کے موبائل ایجاد کیے گئے کہ آپ لائیو ویڈیو کال پر بات کر سکتے تھے۔ تو اس طرح سمپسن کارٹون کی یہ دوسری پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوئی۔ پہلے ایک پیشن گوئی آپ کو بتا چکے ہیں، تو اب یہ دوسری پیشن گوئی تھی جو کہ بالکل سچ ثابت ہوئی۔ ناظرین، 1995 میں ہی سمپسنز کارٹونز میں ایک کارٹون کریکٹر دکھایا گیا جس نے سمارٹ واچ پہن رکھی تھی، اور پھر یہ پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوتی ہے، اور 2014 میں LG واچ کے نام سے ایک سمارٹ واچ متعارف کرائی جاتی ہے۔ یہ پیشن گوئی بھی تقریباً 19 سال بعد سچ ثابت ہوئی۔ اس کے بعد آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تقریباً 1994 میں ایک ایسا کیمرہ دکھایا گیا تھا سمپسنز کارٹونز میں جو کہ ہیلمٹ پر لگایا جا سکتا تھا، اور اس سے ویڈیو بھی بنائی جا سکتی تھی، جو کہ بعد میں یہ پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوئی، اور اس طرح کی ہیلمٹس آ گئی کہ آپ ان پر کیمرہ لگا کے ویڈیو بنا سکتے تھے۔ سمپسنز کارٹونز کی ایک قسط میں جو کہ 2000 میں نشر ہوئی، اس میں دکھایا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر بن جاتے ہیں، اور 2015 میں بالکل ویسے ہی ہوا۔ لیکن آپ کو اس حوالے سے ایک دلچسپ بات بتاتے چلیں کہ دی سمپسنز کارٹونز میں دکھایا گیا تھا کہ ٹرمپ سیڑھیوں سے اترتے ہوئے ہاتھ ہلاتے ہیں، اور ان کے دائیں جانب کھڑے ایک شخص کے ہاتھ سے کارڈ بھی گر جاتا ہے۔ پھر 2015 میں بالکل ایسے ہی ہوا کہ ٹرمپ سیڑھیوں سے ہاتھ ہلاتے ہوئے اترتا ہے، اور اس کی دائیں جانب جو لوگ کھڑے تھے جنہوں نے اپنے ہاتھ میں کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے، ان میں سے ایک شخص کے ہاتھ سے کارڈ گر جاتا ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ 15 سال پہلے جو کارٹونز میں دکھایا گیا تھا وہ بالکل ویسے ہی کیسے رونما ہو گیا۔ اب ایک شخص کھڑا ہے، اس کے ہاتھ سے کارڈ گر جاتا ہے۔ پھر یہ بھی دکھایا گیا کہ ٹرمپ جب سیڑھیوں سے اترتا ہے تو وہ ہاتھ بھی ہلاتا ہے، اور حقیقت میں بھی وہی ہوا کہ جب ٹرمپ سیڑھیوں سے اترتا ہے تو وہ ہاتھ ہلاتا ہے، اور اس کے دائیں جانب جو لوگ کھڑے تھے ان میں سے ایک شخص کے ہاتھ سے کارڈ بھی گر جاتا ہے۔ ناظرین، ہلری کلنٹن کے حوالے سے کہ وہ ٹرمپ کے خلاف الیکشن لڑیں گی اور ڈونلڈ ٹرمپ صدر منتخب ہوں گے، دی سمپسنز کارٹونز میں یہ پیشن گوئی بھی کی گئی تھی جو کہ بالکل سچ ثابت ہوئی۔ سمپسنز کارٹونز کی ایک اور پیشن گوئی جو کہ 2002 میں ایک ایپیسوڈ میں نشر کی گئی، جس میں ٹرمپ صدر بننے کے بعد عرب ملک کا دورہ کرتے ہیں اور اس میں ایک کانفرنس میں شرکت کرتے ہیں، اور وہاں پر جو دلچسپ واقعہ جو کہ سمپسنز کارٹونز میں دکھایا گیا کہ وہاں پر ایک سفید اور کالے رنگ کے گلوب پر 3 لوگ ہاتھ رکھتے ہیں، یہ کارٹونز میں دکھایا گیا تھا۔ اور پھر یہ پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوئی 2017 میں کہ 2017 میں حقیقت میں وہی 3 لوگ جو کارٹونز میں دکھائے گئے تھے، ایک کالے رنگ کے گلو پر، یعنی کہ گلو ہوتا ہے اس کا جو رنگ ہوتا ہے وہ وائٹ اور بلیک ہوتا ہے، اسی پر ہاتھ رکھ کر کھڑے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح دی سمپسنز کارٹونز کی یہ پیشن گوئی بھی بالکل سچ ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، سمپسنز کارٹونز کی ایک ایپیسوڈ میں جو کہ 2008 میں نشر کی گئی، اس میں دکھایا گیا کہ ایک شخص باراک اوباما کو ووٹنگ مشین کے ذریعے ووٹ دینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ مشین دوسرے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے دیتی ہے جو کہ باراک اوباما کے مخالف ہوتا ہے۔ اور 2012 میں ایک شخص کے ساتھ بالکل ایسے ہی ہوا کہ وہ باراک اوباما کو ووٹ دینے لگتا ہے، لیکن وہ مشین باراک اوباما کے مخالف کو ووٹ دے دیتی ہے، اور اس شخص نے باقاعدہ اس کی ویڈیو بنائی اور جو کہ سوشل میڈیا پہ اس نے اپلوڈ بھی کی، اور پھر لوگوں نے دیکھا کہ سمپسنز کارٹونز میں جو پیشن گوئی کی گئی تھی وہ پھر بعد میں حقیقت بھی ہو جاتی ہے۔ ان کارٹونز میں شام کے حوالے سے بھی پیشن گوئی کی گئی تھی جو کہ بعد میں بالکل سچ ثابت ہوئی۔ 2014 میں دنیا میں ایک وائرس پھیلا جس کا نام ایبولا وائرس تھا، اس کے حوالے سے بھی دی سمپسنز کارٹونز میں پہلے سے پیشن گوئی کر دی گئی تھی۔ تقریباً 1997 میں ایبولا وائرس کے حوالے سے پیشن گوئی کی گئی تھی جو کہ سمپسنز کارٹونز میں باقاعدہ سے دکھایا گیا تھا، اور پھر بعد میں یعنی کہ 2014 میں یہ پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوئی۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔